बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मुश्ताक अहमद है। बुनियादी तौर पर मैं एक एग्रेरियन हूँ। मैंने ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स में मास्टर्स किया है और मैंने पंजाब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की रिसर्च विंग में 33 साल अपनी खिदमत सर अंजाम दी है। अपनी सर्विस के दौरान मेरा ज़्यादा काम मुख्तलिफ क्रॉप्स पे रिसर्च, फार्म मैनेजमेंट और सीड प्रोडक्शन पे रहा है। दोस्तों, मेरी कोशिश है कि अपनी सर्विस के दौरान मैंने जो तजर्बात या जो मुशाहिदात मैंने हासिल किए हैं, मैं अपनी फार्मिंग कम्युनिटी तक पहुंचाऊं। मेरी दुआ है कि मेरी ये कोशिश और ये कंट्रीब्यूशन मेरे मुल्क के लिए मुफीद साबित हो। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि ज़राअत पाकिस्तान के लिए बहुत ही अहम है। पाकिस्तान की इकॉनमी एग्रीकल्चर बेस्ड है और हम दावा भी करते हैं कि ज़राअत हमारी मईशत में रीढ़ की हड्डी की तरह है। लेकिन हमारी ज़राअत को कई चैलेंजेस का सामना है। हमारी फसलों की फ़ी एकड़ पैदावार दीगर कई ममालिक और हमारे अपने पोटेंशियल से भी बहुत कम है। अगरचे हमारे तहकीकी इदारों की काविश से काफ़ी बेहतरी आ चुकी है, लेकिन अभी हमने एक तवील सफ़र तय करना है। मैकेनाइज्ड कल्टीवेशन वक्त की अहम ज़रूरत है और हमारी फार्मिंग कम्युनिटी की अक्सरियत स्मॉल होल्डिंग कैटेगरी में फ़ाल करती है और लैक ऑफ रिसोर्सेज और लैक ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से उन्हें मैकेनाइज्ड कल्टीवेशन की तरफ जाने में बेहद मुश्किलात दरपेश हैं। हमारी एग्रीकल्चर को क्लाइमेटिक चेंजेस की वजह से बेहद मुश्किलात का सामना है और ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि या तो हमें सैलाब डबो रहा होता है या फिर हमें खुश्क साली मार रही होती है। वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट की वार्निंग के मुताबिक 2040 तक पाकिस्तान का शुमार मोस्ट वाटर स्ट्रेस्ड नेशंस में हो सकता है। अपनी कल्चरल प्रैक्टिसेस और इनपुट्स के नामुनासिब इस्तेमाल की वजह से जो हमारे नेचुरल सिस्टम या हमारी इकोसिस्टम को जो नुकसान पहुंच चुका है या जो डीजनरेशन हो चुकी है, उसकी बहाली या उसकी रीजनरेशन हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। और मेरे इस वीलॉग का मेन फोकस रीजनरेटिव एग्रीकल्चर ही है। दोस्तों, हमें अपनी कल्चरल प्रैक्टिसेस और अपने इनपुट्स के इस्तेमाल का जायज़ा लेना होगा। सबसे पहले हम अपनी सॉइल का जायज़ा लेते हैं। एक अच्छी फर्टाइल सॉइल में 4 कंपोनेंट्स का मुनासिब मिकदार में होना बहुत ज़रूरी है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ऑर्गेनिक मैटर, सॉइल माइक्रोब्स जो बहुत अहम है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कुछ ज़रूरी एंजाइम्स के को फैक्टर्स का काम करते हैं। पाकिस्तान की सॉइल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में आमतौर पर डेफिशिएंट है। सॉइल माइक्रोब्स बहुत अहम है। बैक्टीरिया, फंजाई, नीमाटोड्स, स्पाइडर्स, अर्थवर्म्स, ये सब मिलके एक सिस्टम तश्कील देती हैं जिसको सॉइल फूड वेब का नाम देते हैं। ये तमाम क्रिएचर्स एक दूसरे की खुराक हैं, जिसके नतीजे में एक ऐसा न्यूट्रिएंट साइकिल वजूद पाता है जिसे पौधे इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, क्या हम इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि हमारी सॉइल में ये तमाम कंपोनेंट्स, तमाम एसेंशियल कंपोनेंट्स एक मुनासिब मिकदार में या मुनासिब रेशो में मौजूद हैं? अच्छी फ़ी एकड़ पैदावार हासिल करने के लिए सीड के अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता और सीड हमेशा अच्छी वैरायटीज़ का और काबिल भरोसा एजेंसी से ही हासिल करना चाहिए। अगर हम फर्टिलाइज़र्स की बात करें तो ज़मीन की ज़रखेज़ी को बरकरार रखने के लिए फर्टिलाइज़र्स की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन बाद औक़ात ऐसा होता है कि हम किसी मखसूस खाद की ओवरडोजिंग कर रहे होते हैं और उसी लम्हे कुछ एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स या एलिमेंट्स हम अपनी सॉइल में ऐड नहीं करते, ख़ास तौर पे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। और वैसे भी पाकिस्तान की सॉइल्स माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में डेफिशिएंट हैं। हम यूरिया खाद की मिसाल ले लेते हैं जिस पर हमारा ज़्यादा फोकस होता है, लेकिन यूरिया खाद के बारे में चंद चीज़ें हमारे ज़हन में रहनी चाहिए। ज़्यादा लंबे अरसे तक इसका एक्सेसिव यूज़ हमारी सॉइल और सॉइल माइक्रोब्स के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। दूसरी बात यह है कि जितनी यूरिया खाद हम सॉइल में ऐड करते हैं वो सारी की सारी पौधे के इस्तेमाल में नहीं आती। इसका कुछ प्रोपोर्शन तो लीच डाउन होकर हमारे अंडरग्राउंड एक्वीफर को पॉल्यूट करता है और इसका कुछ प्रोपोर्शन नाइट्रस ऑक्साइड की सूरत में वोलेटाइज हो जाता है, जो कि एक ख़तरनाक ग्रीन हाउस गैस है। लेकिन इन सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल कम किया जा सकता है। आयरलैंड की एक टॉप यूनिवर्सिटी की हालिया तहकीक के मुताबिक
اگر ہماری سائل میں ارتھ ورمز کی ایک مناسب پاپولیشن موجود ہو تو نیوٹرینٹس کی اس قدر ریسائکلنگ ہو جاتی ہے کہ شاید ہمیں سینتھیٹک فرٹیلائزر کی ضرورت ہی نہ پڑے یا ان کو کم سے کم استعمال کیا جائے۔ لہذا ایک بہترین فارمنگ سسٹم تشکیل دیتے وقت قدرت کے بہترین سسٹم یا مائکرو بایوٹا سے ضرور استفادہ کرنا چاہیے۔ ایک اور بہت اہم چیز جو ہمارے کاشتکار بھائیوں کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ بعض اوقات منرلز یا ایلیمنٹس ہمارے سائل میں تو موجود ہوتے ہیں لیکن وہ پلانٹ کو اویلیبل نہیں ہوتے، جو سارے کے سارے پلانٹ کو اویلیبل نہیں ہوتے۔ پاکستان کی سائلز عام طور پر ان کی پی ایچ ہائی ہوتی ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جو ایلیمنٹس جو ہم منرلز اپنی سائل میں ایڈ کرتے ہیں وہ ان کو پلانٹ ایبزارب نہیں کر سکتے، وہ پلانٹ کو اویلیبل نہیں ہوتے۔ تو ایک انتہائی ہیلپ فل ٹیسٹ ہے سیپ انالیسز آف پلانٹس، جس کی مدد سے ہم یہ ویریفائی کر سکتے ہیں کہ جو منرلز ہم نے سائل میں ایڈ کیے ہیں وہ پلانٹ کو اویلیبل بھی ہیں یا نہیں ہیں۔ تو ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارے کاشتکار بھائی جو اپنی ان پٹس استعمال کرتے ہوئے، خاص طور پہ اپنی فرٹیلائزرز استعمال کرتے ہوئے، سائل انالیسس کے بعد ضرورت کے مطابق فرٹیلائزرز استعمال کریں اور کوشش کریں کہ جس حد تک ممکن ہو سکے آرگینک فرٹیلائزرز کو استعمال کریں۔ انسیکٹس پیسٹ ہماری کراپس کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے، جنہیں کنٹرول کرنے کے لیے ہم انسیکٹیسائڈز یا پیسٹیسائڈز استعمال کرتے ہیں۔ ان کیمیکل سے چند مخصوص انسیکٹس کا کنٹرول تو شاید ہمیں مل جاتا ہے، لیکن ان کے اپنے ہیزرڈز ہیں۔ ایک تو ان کے ریزیڈیول ایفیکٹس کی وجہ سے کوئی اچھے نتائج سامنے نہیں آتے۔ دوسرا جو بہت بڑا نقصان ہے وہ یہ ہے کہ ان انسیکٹیسائڈز کی وجہ سے کافی تعداد میں مفید انسیکٹس کو بھی ختم کر دیتے ہیں۔ متبادل کے طور پر ہم ایک مضبوط بایولوجیکل انسیکٹ کنٹرول سسٹم تشکیل دے سکتے ہیں، جس میں ہم پریڈیٹرز یا یوزفل انسیکٹس کی مدد سے ان نقصان دہ کیڑوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ٹرائکوگراما ویسٹ ان پریڈیٹرز کی ایک بہترین مثال ہے، جس کی مدد سے ہم فال آرمی ورم کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اور فال آرمی ورم بیس کراپ کے لیے بہت بڑا تھریٹ ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جس حد تک ممکن ہو سکے ہم اپنے ان پٹس، خاص طور پہ فرٹیلائزرز اور انسیکٹیسائڈز کا استعمال مناسب حد تک رکھیں اور اپنے ایکو سسٹم کو بچائیں۔ ہمیں اپنی فارمنگ کمیونٹی کو یہ اویئرنیس دینی ہوگی کہ یہ جو نیچرل سسٹم ہے، یہ بایولوجیکل انسیکٹ کنٹرول سسٹم، جس میں پریڈیٹرز کی باقاعدہ انسیکٹریز کے اندر ریئرنگ کی جاتی ہے۔ اگر ہم پانی کی بات کریں، اچھی پیداوار حاصل کرنے کے لیے صحیح وقت پر پانی کی مناسب مقدار کی سپلائی فصلوں کے لیے بہت ضروری ہے، لیکن ہمارے ہاں پانی کی ویسٹیج بہت زیادہ ہے۔ پاکستان کے اندر جو اریگیشن کا عمومی طریقہ ہے وہ فلڈنگ ہے، اور اس فلڈنگ سے نہ صرف پانی کی ویسٹیج بہت زیادہ ہوتی ہے بلکہ یہ ہماری کراپس اور سائل دونوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ ضروری ہے کہ ہمیں اپنی کراپس کی ایکچوئل واٹر ریکوائرمنٹ معلوم ہو، اور جو آپاشی کے جدید طریقے ہیں جیسے اسپرنکل اریگیشن ہے یا ڈرپ اریگیشن ہے، ان کو استعمال کرنا چاہیے۔ سوائل کے اندر مناسب مقدار میں آرگینک میٹر کی موجودگی بھی بہت ضروری ہے، جس سے واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی بہتر ہوتی ہے۔ ٹیلیج کی اہمیت کو سمجھنا ضروری ہے اور اسے مناسب حد تک ہی رکھنا چاہیے۔ اوور ورکنگ سے ہمارے سائل فوڈ ویب کو بھی نقصان پہنچتا ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ایکسیسو کمپوننٹ آف کاربن فرام دی سائل از ریلیزڈ انٹو دی ایٹماسفیئر، جو کہ ہماری انوائرمنٹ کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں زیرو ٹیلیج سیڈ ڈرلز کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ ہمیں ان تمام فیکٹرز کا جائزہ لینا ہوگا۔ ریجنریٹو ایگریکلچر کی اہمیت اسی لیے محسوس ہو رہی ہے کہ لیک آف انفارمیشن اور مس مینجمنٹ کی وجہ سے نیچرل سسٹم کو جو نقصان پہنچ چکا ہے اس کی بحالی بہت ضروری ہے، تاکہ ہم آرگینک کلچر کی طرح واپس آ سکیں اور اپنی زراعت اور پیداوار کو اپ ٹو سٹینڈرڈ کر سکیں۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور پاکستان پر اپنا خصوصی فضل و کرم جاری رکھے۔ اپنا اور دوسروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت۔